बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। ईरान और सऊदी अरब के सफारती तल्लुकात से खित्ते में खुशहाली और अमन व अमान में मदद मिलेगी। इस इक़दाम से दोनों ममालिक की आवाम में अच्छे तल्लुकात में मज़ीद इजाफ़ा होगा। दोनों ममालिक मिलकर इत्तेहाद वहदत को फ़रोग़ देने के लिए अमली किरदार अदा करेंगे। ईरान ने हमेशा इस्लाम की सरबुलंदी और खित्ते में मुस्बत रोल अदा किया। ये बात इमाम जुम्मा मेलबर्न और शिया उलमा कौंसिल पाकिस्तान शोबा ऑस्ट्रेलिया के रहनुमा और मुमताज़ मजहबी स्कॉलर अल्लामा इशफाक बेदी ने सऊदी अरब और ईरान के सफारती तल्लुकात पर अपने ख़ुसूसी बयान में गुफ्तगू करते हुए की। उन्होंने कहा कि ये अमल खुशाइंद है। दौर हाज़िर में ऐसे इक़दाम की ज़रूरत है। आज इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतें आलम इस्लाम की बुनियादों को खोखला कर रही हैं और नाकाम व नामुराद होंगी। इशफाक बेदी ने मज़ीद कहा कि उम्मीद है कि सऊदी अरब और ईरान मिलकर इसराइल के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करेंगे, जिससे इसराइली दहशतगर्दी में कमी वाक़या होगी और इस अमकान है कि वो इंशाअल्लाह ये दहशतगर्दी ख़त्म ही हो जाएगी। पंजाब हुकूमत का कहना है कि सूबे के सार्फिन की फलाह के लिए तमाम मुमकिन इक़दाम उठाए जा रहे हैं। इस सिलसिले में सूबाई डायरेक्टर कंज्यूमर प्रोटेक्शन काउंसिल महमूद अहमद भट्टी की हिदायत की रोशनी में सार्फिन में उनका हकूक़ के हसूल का शऊर बदूर करने के लिए ख़ुसूसी मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है, क्योंकि 15 मार्च को पूरी दुनिया में सार्फिन के हकूक़ का दिन मनाया जाता है। इस सिलसिले में कंज्यूमर काउंसिल और कंज्यूमर राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाहमी तौर पर एक आगाही सेमिनार का इनेकाद किया। सेमिनार से खिताब करते हुए कमालज़ादा खान ने कहा कि पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी सार्फिन के हकूक़ के लिए कवानीन मौजूद हैं। शहरियों को चाहिए कि इन कवानीन से इस्तेफ़ादा करें। सेमिनार से मोहम्मद सुफियान गोंदल, इदरीस रंधावा, चौधरी सलीम और दीगर ने भी खिताब किया। इन मुकर्रीन का कहना था कि पंजाब कंज्यूमर एक्ट के तहत शहरी नाक़िस और गैर मेयारी अशिया और सर्विसेज के ख़िलाफ़ कंज्यूमर कोर्ट और कंज्यूमर कौंसिल से बिला मुआवजा खिदमात हासिल कर सकते हैं और अपनी शिकायत का इजाला कर सकते हैं। इस सिलसिले में वैसा रोज़ वाक़ भी की गई, जिसमें मर्द व ख़वातीन की कसीर तादाद ने शिरकत की। ऑल पाकिस्तान क्लर्क्स एसोसिएशन एपका के ज़ेर एहतमाम हालिया महंगाई, पेट्रोलियम मसनूआत समेत गैस, बिजली और शहद वगैरह की कीमतों में होशरुबा इजाफे के ख़िलाफ़ तमाम सूबाई दफातर में बुध के रोज़ कलमशोर हड़ताल की गई। कलेक्टरों ने दफातर की तालाबंदी की और मुख्तलिफ दफातर में एहतजाजी मुजाहरे भी किए। एपका रावलपिंडी के सदर चौधरी मुबशर अहमद ने ज़िले इदारों राजा आफ्ताब अहमद, मिर्ज़ा तोकीर, राजा मेहरबान के अमरा महकमा तालीम समेत पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग और महकमा सेहत के दफातर का दौरा किया और तालाबंदी और हड़ताल का जायज़ा लिया। मरकज़ी रहनुमा भट्ट ने बताया कि पंजाब भर के तमाम सरकारी दफातर में IMF की माह पर की जाने वाली महंगाई के ख़िलाफ़ और मुलाजमीन ग्रेड 1 से 16 की तनख्वाहों में महंगाई के तनासब से इजाफा कराने के लिए कलमछोड़ हड़ताल, सरकारी दफातर तालाबंदी और एहतजाज किया जा रहा है। इन रहनुमाओं ने मुख्तलिफ मौक़िफ़ तकरीर के दौरान कहा कि गुज़श्ता साल से तमाम अशिया की कीमतें दुगना हो गई हैं, लेकिन आम सरकारी मुलाजिम को कोई रिलीफ नहीं दिया गया। जब इस बारे में एहतजाज किया तो हुकूमत ने आला अफसरान को 150% एक्टिव अलाउंस दे दिया, लेकिन एहतजाजी मुलाजिम की एक न सुनी गई। राजा मेहरबान फाइनेंस सेक्रेटरी ने कहा कि सरकारी मुलाजमीन का हाउस रेंट 2008 के पे स्केल पर दिया जा रहा है, जिसमें एक झोंकटी भी मिलना मुमकिन नहीं, लिहाजा हाउस रेंट कम से कम 15,000 रुपये मुकर्रर किया जाए। महकमा ज़राई इंजीनियरिंग के चौधरी रियाज ने कहा कि मेडिकल अलाउंस न होने के बराबर है। मेडिकल अलाउंस में दुआओं में इजाफे के बराबर 500% इजाफा किया जाए। मिर्ज़ा तोकीर ने कन्वेंस अलाउंस 2 लीटर पेट्रोल यानी 600 रुपये पर दे दिया जाए या 15,000 रुपये माना देने का मुतालबा किया। सैयद फैदा नकवी और मलिक साकिब अदनान ने बाग सरदारा में एहतजाज करने मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा कि अब का मुल्क भर में मुलाजमीन के हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रही है। चौधरी मुबशर अहमद डिवीज़नल सदर एपका रावलपिंडी और मरकज़ी एडिशनल सेक्रेटरी जनरल एपका पाकिस्तान ने तमाम महकमों में हड़ताल व एहतजाज को एपका के चार्टर और डिमांड के मुताबिक मुतालबा मंजूर करने के लिए करार दिया है। बसूरत दीगर रमज़ान के
الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے تعمیر وطن پروگرام کے تحت سیلاب متاثرہ علاقوں میں 90 کروڑ روپے کی لاگت سے 5000 گھروں کی تعمیر و مرمت کا منصوبہ کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ اس سلسلے میں الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے نائب صدر ڈاکٹر مشتاق مانگٹ نے سندھ کے سیلاب متاثرہ علاقے جامشورو کا دورہ کیا اور زیر تعمیر گھروں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک بھر کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں الخدمت کی جانب سے 200 سے زائد گھروں کی تعمیر اور نو مرمت کا کام مکمل ہو چکا ہے، جبکہ 2000 سے زائد گھر زیر تعمیر و مرمت ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن انسانی خدمت کی فراہمی کے لیے پرعزم ہے اور سیلاب سے متاثرین کی مکمل بحالی تک خدمات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ الخدمت فاؤنڈیشن کی تعمیر وطن پروگرام کے تحت رالہ آباد، جنوبی پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں بے گھر سیلاب متاثرین کو تعمیراتی سامان، DIY شیٹس، آئرن ٹی گارڈر، برلاگ، اینٹیں وغیرہ کی خریداری کے لیے رقم فراہم کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گھروں کی تعمیر و مرمت کے لیے متاثرہ علاقوں میں سروے کے بعد ترجیحی طور پر بیوہ خواتین، معذور افراد، مزدور طبقہ اور چھوٹے ذمہ داروں کو شامل کیا گیا ہے۔ کمشنر راولپنڈی ڈویژن لیاقت علی چٹھا نے راولپنڈی آرٹس کونسل میں پنجاب ثقافت دہاڑ کا افتتاح کیا۔ قومی لباس سے ملبوس کمشنر راولپنڈی اور دیگر افسران کو روایتی پگیں پہنائی گئیں جو ڈائریکٹر آرٹس کونسل وقار احمد نے پہنائیں۔ پنجابی لوک ڈانس اور نغموں کے ساتھ کمشنر اور دیگر مہمانوں کا استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر حسن وقار چیمہ، ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن سید نظارت علی، اسسٹنٹ کمشنر راولپنڈی کینٹ قندیل فاطمہ اور دیگر محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ اس کے علاوہ سول سوسائٹی کے افراد خصوصاً طلباء نے بھرپور شرکت کی۔ پنجاب ثقافت دیہڑ کا مقصد بچوں اور نئی نسل کو اپنے کلچر سے آگاہ کرنا ہے اور اپنے آباء و اجداد کے لباس اور رہن سہن کے متعلق جاننا ضروری ہے۔ راولپنڈی آرٹس کونسل میں پٹوار کی ثقافت کا پیش کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام پنجاب ثقافت دیہڑ کی تقریبات کا آغاز ہو گیا ہے۔ یہ دن تمام تعلیمی اداروں میں منایا جا رہا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس اپنی ثقافت کے بارے میں جان سکیں۔ اگلا پورا ہفتہ روایتی کھیلوں کے مقابلے منعقد کیے جائیں گے۔ تعلیمی اداروں میں پنجابی کلچر کے فروغ کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ کمشنر لیاقت علی چٹھا نے دستکاری اور بک سٹالز کا بھی معائنہ کیا۔ بک سٹالز میں پنجاب کی پرانی کتابیں بھی رکھی گئی ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ ضیاء شہید کے انتخابات مرکزی سیکریٹریٹ راولپنڈی میں ہوئے، جن میں مرکز اور چاروں صوبوں کے عہدیداران کا 3 سال کے لیے انتخاب کیا گیا۔ اس سلسلے میں کنوینر الیکشن کمیشن اشفاق احمد خان کے اعلان کے مطابق انٹرا الیکشن میں آئندہ 3 سال کے لیے مرکزی صدر محمد ریاض الحق کو منتخب کیا گیا، جبکہ دیگر عہدیداروں میں نائب صدر اول محمد اسماعیل قریشی، نائب صدر خان عبداللہ خان، احسان شامی، سید ایجاد حسین شاہ، محمد مسعود طاہر، بابو محمد مجاہد، جبکہ ایڈیشنل سیکرٹری جنرل کامران انجم پشاور، سیکرٹری انفارمیشن چودھری غلام ربانی، جوائنٹ سیکرٹری محمد رشید، شہباز احمد اور محبوب احمد ملک، سیکرٹری اوورسیز ڈاکٹر عدنان مجید، سیکرٹری فائنانس چودھری محمد عظیم، لیگل ایڈوائزر چودھری محمد شبیر مارس ایڈوکیٹ کو منتخب کیا گیا۔ اس موقع پر صوبائی عہدیداران کا انتخابی عمل میں لایا گیا۔ پاکستان مسلم لیگ ضیاء کے پنجاب کے صدر چودھری غلام مرتضیٰ، سینئر نائب صدر چودھری محمد نعمان جاوید، نائب صدور رانا احسان اللہ خان، غضنفر سعید، چودھری محمد نواز، اشرف محمود قریشی، میاں ساجد انجم، میاں محمد شفیع، حاجی عبدالوحید چشتی، محمد رسول اللہ ایڈوکیٹ، ملک ریاض الدین آوان، عرفان بشیر چودھری، عامر ممتاز ملک اور جنرل سیکرٹری ڈاکٹر انوار الحق شامل ہیں۔ جنرل سیکرٹری ڈاکٹر انوار الحق شامل ہیں۔ سندھ سے صدر قمر ارشد علی خان، سینئر نائب صدر فرقان شیخ، جنرل سیکرٹری شکیل شیخ، سیکرٹری فائنانس خواجہ ثاقب، خیبر پختونخوا کے صدر کامران انجم ہیں۔ سینئر نائب صدروں میں حاجی موسیٰ خان، نائب صدر سردار ذوالفقار احمد، سیکرٹری جنرل شاہد نواز خان، جبکہ بلوچستان کے صدر ڈاکٹر صلاح الدین مگسی، سینئر نائب صدر ذوالفقار احمد، نائب صدر داد خان، جنرل سیکرٹری سردار ضیاء الحق حسنی اور جوائنٹ سیکرٹری محمد علی منتخب ہوئے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ ضیاء شہید کے سربراہ محمد اضلاق نے تمام نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد پیش کی ہے۔